डिप्टी स्पीकर ने जो सुप्रीम कोर्ट पर मलबा डाला है कि सुप्रीम कोर्ट ये कहती है जो डायरेक्शन है वो पार्टी हेड देगा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा ऐसी बात हमारे फैसले में मौजूद नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने मेरिट्स के ऊपर तकरीबन तमाम सवालात का अपने रिमार्क्स में जवाब दे दिया है। मैं ना मानू की गर्दान है और मरियम नवाज शरीफ साहिबा खुद कॉन्विक्ट हैं, इस वक्त अबूरी जमानत के ऊपर हैं। वो प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर मुत्तहदा हुकूमत के अरकान के साथ बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं। और क्या कहा जा रहा था कि मैच फिक्सिंग अगर जुर्म है तो बेंच फिक्सिंग भी जुर्म है। ये अल्फाज हमारे टेलीविजन के ऊपर ऑन एयर गए हैं। मरियम की ट्वीट्स उठा के देख लें कि किस तरह के ऑर्डर्स आ रहे हैं। मतलब आप समझे इस मुल्क में सब एक तमाशा खड़ा किया गया। ये डिलेइंग टैक्टिक्स है। जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। फवाद चौधरी ने गुफ्तगू की, उन्होंने कहा कि बिल्कुल फुल कोर्ट बनाना जो है वो सवाबदीद है अदालत की, लेकिन किसी प्रेशर में आके नहीं बनाना चाहिए। फिर उन्होंने ये बात भी की कि अच्छा होता, बेहतर होता कि लाइव दिखाई जाती, सारी समात के आवाम को पता चलता कि अंदर किस तरीके से डिलेइंग टैक्टिक्स अपनाई जाती है वकला की जानिब से। बार बार हम जो बात कह रहे हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट बार के 10 साबिक सदूर हैं वो वहाँ पर मौजूद हैं और बार बार वो बीच में इंटरफेरेंस भी करते रहे। फिर शुरू से हमने देखा कि चाहे वो हमजा शहबाज के वकील हो, मंसूर अवान, चौधरी शुजात के वकील हो, सलाहुद्दीन, दीगर जो वकला हैं, सबकी एक ही इस्तिदा थी फुल कोर्ट। तो फुल कोर्ट के हवाले से अब जो है वो फैसला महफूज हुआ है। 5:30 बजे वो फैसला सुनाया जाएगा। ऐसा लगा सिर्फ एक ही बात लेकर आए थे फुल कोर्ट। वो उनका मुतालिबा फुल कोर्ट का था कि फुल कोर्ट इसको। और अभी शहरी रहमान साहबा ने भी ये कहा कि हमारे वकील को जो है वो नहीं सुना गया क्योंकि उनकी पिटीशन जो है वो मंजूर नहीं की गई है। बहरहाल जो बाकी मुतल्लिका लोग थे उन तमाम के वकला के दलाइल भी हुए। एक जानिब परवेज इलाही के वकील जो अली जफर थे वो थे, और दूसरी जानिब जो है वो हमजा शहबाज के वकील, चौधरी शुजात हुसैन के वकील और डेप्यूटी स्पीकर जो हैं मजारी साहब उनके वकील। तो ये अब उसके बाद अब देखना ही है कि फुल कोर्ट के हवाले से क्या मामलात होते हैं। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान। सिद्दीक, अभी तक जो केस की समाअत हुई है उसका अहवाल आगाह कीजिएगा। जी, अब तक की जो समाअत हुई है उस पर वैसे तो मेरिट भी केस के डिस्कस हो गए हैं और उसमें ये डिस्कस हो गया है कि क्या चौधरी शुजात हुसैन ये डायरेक्शन दे सकते थे या नहीं दे सकते थे। दूसरा ये है कि जो डिप्टी स्पीकर हैं उनके कंडक्ट के ऊपर बहुत से सवाल उठे हैं। डिप्टी स्पीकर ने जिस तरह से वो लेटर जेब से निकाला, जिस तरह से डिप्टी स्पीकर ने रूलिंग दी, जिस तरह से उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले का गलत हवाला दिया, ये समाअत अब तक जितनी भी समाअत चली है उस समाअत में कोई एक भी नुक्ता ऐसा नहीं है, कोई एक भी ऐसा अदालत की जानिब से सवाल ऐसा नहीं था जिसका जवाब शरीफ खानदान की लीगल टीम जो है वो दे सकी हो। लेकिन एक नुक्ता सिर्फ ऐसा सामने आया जिसमें यह है कि एक फैसले का हवाला दिया गया जो कि 5 रुकनी बेंच का फैसला था। उस पर यह कहा गया कि क्योंकि 5 रुकनी बेंच का फैसला पहले मौजूद है तो अब इस पॉइंट के ऊपर ये 3 रुकनी बेंच जो है वो ये केस नहीं सुन सकता। अब इसके ऊपर अदालत ने फैसला महफूज किया है। अब सबसे पहले अदालत आकर ये फैसला सुनाएगी कि ये केस फुल कोर्ट सुनेगी। क्योंकि हमने देखा कि थ्रू आउट जब तक यानी कि तकरीबन 4.5 घंटे की समाअत के दौरान एक ही इस्तदा की जाती रही। हालांकि अदालत ने कई दफा बड़े आम सवालात उठाए खत के हवाले से कि खत कब पेश किया गया, असम्बली को पहले आगाह किया गया था कि नहीं किया गया था, फिर पार्टी हेड के हवाले से सवाल उठाए गए। कोई सवालात की ऐसा लग रहा था सदी की तैयारी नहीं थी, सिर्फ एक मुतालबा लेकर आई थी वकला की टीम कि फुल कोर्ट बनाया जाए। ऐसे ही बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा। और मैं आपको ये चीज बता दूं कि 2-3 नए ब्लेंडर जो हैं वो डिप्टी स्पीकर के सामने आए हैं। एक तो ये चीज कि डिप्टी स्पीकर ने वो लेटर उस वक्त जेब से निकाला और कहा कि मुझे जस्ट रिसीव हुआ है जब वोटिंग मुकम्मल हो चुकी थी, और उस वक्त अदालत ने कहा कि उससे पहले तो जो पंजाबी असेंबली उसके दरवाजे बंद कर दिए गए थे, तो उनके पास कौन लेकर आया, वो तो अपनी जेब में डाल कर लाए थे। दूसरा, अदालत ने कहा कि उन्होंने जब रूलिंग दी तो क्या रूलिंग से पहले उन्होंने ये लेटर काफ लीग के एमपीएस के सामने रखा था, उनको कम्युनिकेट किया था। चौधरी शुजात हुसैन साहब के हवाले से सवाल उठे हैं कि क्या चौधरी शुजात हुसैन ने एमपीएस को ये कम्युनिकेट किया था। चौधरी शुजात साहब से के हवाले से ये पॉइंट भी डिस्कस हुआ कि क्या पार्टी हेड जो है वो इस तरह से डायरेक्शन दे भी सकता है या नहीं दे सकता, जो कि डेफिनेटली नहीं दे सकता। देखिए, कुछ सवाल अदालत ने अपने रिमार्क्स में बिल्कुल क्लियर कर दिए हैं। पहला सवाल अदालत ने ये क्लियर कर दिया है कि पार्टी सरबराह जो है वो डायरेक्शन नहीं दे सकता। पार्टी सरबराह ये नहीं कह सकता कि इस उम्मीदवार को वोट डालना है, इसको नहीं डालना, ये फैसला पार्लिमानी पार्टी करती है। और अदालत ने यह भी वाजे कर दिया कि पार्टी हेड जो है उसका रोल शुरू होता है जब पार्लिमानी पार्टी फैसला कर लेती है, वोटिंग हो जाती है, और अगर कोई वायलेट करता है पार्टी के जो पार्लिमानी पार्टी की डायरेक्शन है उसको, तो फिर डिक्लेरेशन देता है पार्टी हेड
یہ بھی پوائنٹ جو ہے وہ عدالت نے کلیئر کر دیا ہے. پھر عدالت نے یہ پوائنٹ بھی جو ہے وہ واضح کر دیا ہے کہ اس میں ڈپٹی اسپیکر نے سپریم کورٹ کے جس فیصلے کا حوالہ دیا ہے انہوں نے وہ حوالہ غلط دیا ہے. سپریم کورٹ نے یہ بھی واضح کر دیا ہے کہ ڈپٹی اسپیکر نے جو سپریم کورٹ پر ملبہ ڈالا ہے کہ سپریم کورٹ یہ کہتی ہے کہ جو ڈائریکشن ہے وہ پارٹی ہیڈ دے گا. سپریم کورٹ نے کہا ایسی بات ہمارے فیصلے میں موجود نہیں ہے. سپریم کورٹ نے میرٹس کے اوپر تقریباً تمام سوالات کا اپنے ریمارکس میں جواب دے دیا ہے, لیکن کیونکہ ایک ایسا ٹیکنیکل نقطہ عدالت کے سامنے آیا ہے کہ ایک 5 رکنی بینچ کا فیصلہ پہلے موجود ہے, تو اس میں عدالت نے دیکھنا ہے کہ آیا وہ اسی سوال سے ریلیٹڈ کوئی سوال تھا یا وہ کوئی اور سوال تھا. یہ آپ ججز آپس میں مشاورت کریں گے, دیکھیں گے, ججمنٹس کو دیکھیں گے جن کا حوالہ دیا گیا ہے, واپس آ کر پہلے فیصلہ سنایا جائے گا کہ کیا جو یہ 3 رکنی بینچ ہے یہ کیس سن سکتا ہے یا نہیں, یا 5 رکنی بینچ کو یہ کیس سننا ہوگا. تو اس فیصلے کے بعد عدالت سنیں گی. لیکن جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ آج جو حمزہ شہباز کے وکیل ہیں ان کی زبان لڑکھڑا گئی, وہ بے بس نظر آئے, ان کی تیاری نہیں تھی. جو کمرہ عدالت میں جو نون لیگ کے رہنما موجود تھے ان کے چہروں پر مایوسی رہی, پریشانی رہی, اور وہ بہت جو ہے وہ نا امید نظر آتے رہے. اور اس میں ایک اور چیز یہ بھی ہے کہ جو اب یہ ملبہ ڈالنے کی کوشش کی جائے گی وکلا کے اوپر, لیکن بول ٹی وی یہ خبر پہلے ہم دے چکے ہیں, ہم بتا چکے ہیں کہ کل رات جو لیگل ٹیم کی میٹنگ ہوئی وہ لیگل ٹیم نے ان کو واضح طور پر بتا دیا تھا کہ جس نے بھی چودھری شجاعت صاحب کو یہ مشورہ دیا اس نے بلنڈر کروایا, کیونکہ چودھری شجاعت صاحب کو اس طرح سے براہ راست ڈپٹی اسپیکر کو یہ لیٹر نہیں بھیجنا چاہیے. اب جو بات آ گئی ہے فل کورٹ والی صورتحال پہ آ گئی ہے نا. اب تو یہ ساری باتیں یہ ایک نقطے پر لا کر لے آئے ہیں کہ بھائی فل کورٹ. ابھی فواد چودھری صاحب نے بھی کہا کہ بالکل فل کورٹ بنانا اختیار ہے عدالت کا, عدالت بنا سکتی ہے, لیکن جس طرح پریشر ڈال کے بنوایا جا رہا ہے یہ بھی ایک چیز ہے جس نقطے پر وہ بار بار نشاندہی کر رہے ہیں. جی بالکل, دیکھیں یہ کوئی طرز عمل ٹھیک نہیں ہے کہ آپ اس طرح سے جو ہے وہ بیٹھ کے اور آپ عدلیہ کو اس طرح سے دباؤ میں لائیں, دھمکیاں دیں. لیکن ظاہر ہے چیف جسٹس پاکستان یہ ایک تو بات میں آپ کو بالکل کلیئر بتا دوں کہ ہمیں چیف جسٹس پاکستان یا دونوں ججز کی باڈی لینگویج سے کسی طرح نہیں لگا کہ وہ کسی دباؤ میں ہیں یا وہ ان کے دھمکیوں میں آ رہے ہیں. صرف وہ اپنے ایک آئینی اور قانونی نقطے کو اور عدلیہ کا جو ظاہر ایک سسٹم ہے اس کو دیکھ رہے ہیں کہ کیا کوئی ضرورت لارجر بینچ کی ہے یا نہیں ہے, کیا یہ 3 سن سکتے ہیں نہیں سن سکتے, 5 سنیں گے, 7 سنیں گے, 9 سنیں گے, فل کورٹ سنیں گی. یہ سارا معاملہ اب ججز آپس میں چیمبر میں ڈسکس کریں گے اور پھر آ کر یہ فیصلہ سنایا جائے گا. صحیح. اچھا, تو اوور آل اگر ہم دیکھیں ایک طرف تو منصور عوان صاحب تھے وہ دلائل دے رہے تھے, جو ڈپٹی اسپیکر کے وکیل ہیں عرفان قادر صاحب ان کے جو دلائل تھے ان کے معاملات تھے وہ کیا موقف رکھا گیا؟ دیکھیں جو ان کی تو انہوں نے بھی ایک بھی سوال پہ عدالت کو مطمئن نہیں کر سکے, لیکن عرفان قادر صاحب جو ہیں ان کو اس لیے شریف خاندان پیش کرتا ہے جہاں پہ ان کا کیس کمزور ہوتا ہے ان کو پیش کیا جاتا ہے. وہ ججز کے ساتھ تلخ کلامی کرتے ہیں, وہ شور شرابہ کرتے ہیں اور مس بیہیو کرتے ہیں, جس سے ججز کا تو ان کا جو ہے وہ ایک آپ ایسا سمجھیں کہ تلخی ہوتی ہے اور کمرہ عدالت کا ماحول خراب ہوتا ہے. اور پھر شریف خاندان جو ہے وہ اس چیز کو ججز کو اسکینڈلائز کرتا ہے اور ججز کے خلاف کمپین کرتا ہے, تو اس لیے ان کو پیش کیا جاتا ہے. دیکھیں ہم آپ کو پتا ہے کہ بول ٹی وی پہلے جب سے یہ معاملہ شروع ہوا ہے ہم کلیئرٹی کے ساتھ بڑے مطلب ہم 1 منٹ کا کیس بتا رہے ہیں اپنے دیکھنے والوں کو کہ 1 منٹ کا کیس ہے کہ ڈپٹی اسپیکر نے رولنگ میں لکھا کہ میں نے سپریم کورٹ کے فیصلے پر انحصار کرتے ہوئے کاف لیگ کے 10 ایم پی ایس کے ووٹ کو میں جو ہے وہ کاؤنٹ نہیں کر رہا. سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ ہمارے فیصلے کی وہ لائن دکھا دیں جہاں ہم نے یہ کہا ہو کہ پارٹی ہیڈ ڈائریکشن دے گا. یہ ایک لائن دکھانی ہے اور وہ دکھا نہیں پا رہے. اور اتنی بڑی لیگل ٹیم, اور آج ایک موقع پر یہ ہوا کہ جو منصور عوان ہیں وہ دلائل دے رہے تھے اور اس دوران وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ اٹھ کر آ گئے. ان کا اٹھ کر آنا ایک طرح سے ان وکیل صاحب پر عدم اعتماد تھا, لیکن میں نے جیسا کہ آپ کو بتایا کہ یہ کیس ہی کمزور ہے. آپ یہاں پر پاکستان کے جتنے بھی وکیل, اور آپ اندازہ لگائیں کہ ہم نے یا پاکستان کی عدالتی تاریخ میں یہ پہلا کیس ہے جس میں سپریم کورٹ بار کے اتنی بڑی تعداد میں جو سابق صدور ہیں وہ پیش ہوئے اور انہوں نے ایک پولیٹیکل پارٹی کے اعلی کار بنتے ہوئے انہوں نے استدعا کی, انہوں نے دباؤ ڈالا اور انہوں نے کہا کہ جی آپ فل کورٹ بنائیں. لیکن چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر رضا بندیال صاحب نے واضح کیا کہ اگر آپ 10 سابق صدور ہمارے سامنے آ کر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم آپ کے دباؤ میں آ جائیں گے تو ایسا بالکل نہیں ہوگا. ہم کسی طور پہ آپ کے دباؤ میں نہیں آئیں گے, ہم کسی کے دباؤ میں نہیں آئیں گے اور ہم آئین قانون کے مطابق جو ہے وہ فیصلہ کریں گے. اور دیکھیں عدلیہ سوال کر رہی ہے, سپریم کورٹ ان سے سوال کر رہی ہے, بار بار ان سے سوال کر رہی ہے کہ جناب آپ ہمیں اس بات کا جواب دے دیں کہ جو سپریم کورٹ کے فیصلے کا آپ نے حوالہ دیا ہے کیا سپریم کورٹ کا وہ جو فیصلہ ہے اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ پارٹی ہیڈ جو ہے وہ پارٹی ہیڈ فیصلہ کرے گا. لیکن وہ ابھی تک عدالت کے سوالوں کے جواب نہیں دے پائے. اصل بات تو یہ ہے کہ عدالت کے 3 عام سوال ہیں جس کے گرد یہ سارا کیس گھوم رہا ہے. نمبر 1, آئین کا آرٹیکل 63A کیا کہتا ہے, اس کا جواب عدالت میں
जजेस अपने रिमार्क्स में दे चुके हैं कि 63 ये कहता है कि पार्लिमानी पार्टी डिस्कस करेगी, डिस्कस करने के बाद डायरेक्शन जारी करेगी कि किस उम्मीदवार को वोट डालना है। जब डायरेक्शन वो दे देंगे तो उसके बाद तमाम एमपीए या अगर वो कौमी असम्बली है तो एमएनए पाबंद होंगे उस डायरेक्शन के। जब वो डायरेक्शन आ जाएगी उसके बाद अगर वो उस डायरेक्शन को वायलेट करेंगे तो फिर दूसरा नुक्ता आता है जिस पर अदालत डिस्कस कर रही है कि अगर कोई एमपीए वायलेट करेगा तो फिर जो डिक्लेरेशन है वो कौन देगा। वो भी जजेस ने रिमार्क्स में वाजे कर दिया कि वो डिक्लेरेशन पार्टी हेड जरूर देगा, लेकिन पार्टी हेड का जो पार्लिमानी पार्टी का रोल है उसमें उसका कोई किरदार नहीं है। और इसलिए नहीं है कि अगर पार्टी सदर को, पार्टी के सरदार को इख्तियार दे दिया जाए कि वो फैसला करे पूरी पार्टी का, तो इससे नुकसान ये होगा कि पार्टी हेड जो है वो डिक्टेटर बन जाएगा। इसमें फिर एक और नुक्ता भी है और वो ये है कि कल को एक ऐसा जो कोई ऐसा एमएनए है, कोई ऐसा एक पार्टी हेड है जो कि एमएनए नहीं बन सकता, जैसे मियां नवाज शरीफ हैं जो कि पार्टी सदर से, उनको सदारत से भी हटाया गया। उनको सदारत से क्यों हटाया गया था? उनको सदारत से इसलिए हटाया गया था कि उनको ये कहा गया था कि आप खुद तो एमएनए बन नहीं सकते, आप खुद तो पार्लियामेंट में आ नहीं सकते, लेकिन आप पूरी पार्लियामेंट के अपने अरकान असेंबली को डायरेक्शन देंगे तो एक शख्स जो खुद पार्लियामेंट का मेंबर नहीं बन सकता वो तमाम पार्लियामेंट के मेंबर्स को कैसे चला सकता है। इसलिए उनको सदारत से भी फारिग किया गया था और फिर उनको मुतहदा कायद की तरह उनको भी जो है वो तायात कायद बना दिया गया था। तो अब ये एक अहम नुक्ता है। और तीसरा नुक्ता जो है वो मैं आपको बता चुका हूँ, नंबर 1 63 है, नंबर 2 पार्टी हेड का क्या रोल होगा, नंबर 3 क्वेश्चन जो है वो ये है कि क्या सुप्रीम कोर्ट के जिस फैसले लेकिन का ये हवाला बड़ा एक अहम बात है सिद्दीक जान, हमारे नाजरीन जानना चाहते हैं कि फुल कोर्ट बनेगा या नहीं। ये फैसला तो आज हो जाएगा, लेकिन जो एक अहम समात है कि भाई होगा क्या, वो जो डिप्टी स्पीकर की रूलिंग थी, क्या उस पर फैसला आज आ जाएगा? नहीं, उस पर कुछ नहीं कहा जा सकता। वैसे तो वो केस अगर आप मुझसे पूछें तो वो 1 घंटे से ज्यादा का केस नहीं है, लेकिन ये इम्कान नजर आता है कि आज अदालत जो है वो फुल कोर्ट के ऊपर फैसला सुनाए। और अगर फुल कोर्ट का बना दिया जाता है या 5 रुकनी या 7 रुकनी या 9 रुकनी बेंच बना दिया जाता है फिर तो ये मामला 2-3 दिन के लिए डिले भी हो सकता है। लेकिन मैं यहाँ पर आपको एक और अहम चीज बता दूं कि तहरीक इंसाफ की जारी ये है कि अगर अदालत फुल कोर्ट का कहती है और अगर 3-4-5 दिन की ब्रेक आती है तो फिर अदालत से ये सदा की जाएगी कि हमजा शहबाज को वजारत आला से अलग कर दिया जाए और उस्मान बुज़ार को दोबारा बहाल कर दिया जाए, या अदालत किसी को भी निगरान वज़ीर आला बना दे लेकिन हमजा शहबाज को जब तक फैसला नहीं हो जाता तब तक उनको वज़ीर आला पंजाब ना रखा जाए। ये सदा की जाएगी तहरीक इंसाफ की लीगल टीम की जानिब से। लेकिन फैसला बहरहाल क्या होता है ये तो अब जजेस वापस आएंगे तो फिर हो सकता है। और जजेस जो हैं उन्होंने बहुत तहम्मुल से सुना, जैसे मैंने आपको बताया कि जो डिप्टी स्पीकर के वकील हैं उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी जजेस को ऑफेंड करने की, जजेस के साथ तल्ख कलामी की। और इसमें एक और देखें आप किस तरह से अदलिया की तौहीन की जा रही है कि जजेस ने, सुप्रीम कोर्ट ने रिटर्न ऑर्डर दिया कि डिप्टी स्पीकर जो है वो पेश हों, वो पेश नहीं हुए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा रिकॉर्ड दें, रिकॉर्ड नहीं दिया गया, ना पहली समात पे दिया गया ना आज रिकॉर्ड दिया गया। तीसरे नंबर पे फिर जिस तरह इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की जो कि हमने लाइव दिखाई भी अपने नाज़रीन को, उसमें तो हद ही कर दी अदलिया के बारे में, जो रिमार्क, जो अल्फाज, जो तौहीन हमें चीजें हुई। तो ये सारी चीजें ये बताती हैं कि इनकी फ्रस्ट्रेशन है, डिप्रेशन है। और देखें जब कल रात को इनकी लीगल टीम ने इनको बता दिया था कि हमारा केस फारिग है, उन्होंने हाथ खड़े कर दिए थे। तो साथ रहिएगा सिद्दीक जान, हमारे साथ रहिएगा, आपसे तफसीलात ले रहे हैं इस वक्त सीनियर एंकर पर्सन तर्जयकार जमील फारूकी साहब ने भी हमें ज्वाइन। ये सारी सूरत हाल अगर हम सुबह से लेकर देखें समात तक पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है, वो पहले माहौल बनाया जाता है, फिर अदालत के अंदर एक माहौल बनाया जाता है और कोई सवाल जो जजेस ने सवालात किए किसी का जवाब नहीं था, कोई तैयारी नहीं थी, सिर्फ एक ही गर्दान थी, फुल कोर्ट बनाया जाए। देखिए मैं ना मानूं की गर्दान है और मरियम नवाज शरीफ साहिबा खुद कॉन्विक्ट हैं, इस वक्त अबूरी जमानत के ऊपर हैं। वो प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर मुत्तहदा हुकूमत के अरकान के साथ बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं। 2-2.5 घंटे तक पूरे टेलीविजन को, तमाम पाकिस्तानी नेशनल कॉर्पोरेट एंटिटीज और मीडिया को एंगेज रखा जाता है। और क्या कहा जा रहा था कि मैच फिक्सिंग अगर जुर्म है तो बेंच फिक्सिंग भी जुर्म है। ये अल्फाज हमारे टेलीविजन के ऊपर ऑन एयर गए हैं और हमारे मुअज़्ज़ज़ तरीन सुप्रीम इंस्टीट्यूशंस के हवाले से अल्फाज। मैं आपको बताऊं, इस बात का क्रेडिट तो आप इमरान खान को देंगे कि चाहे फैसले उनके खिलाफ क्यों नहीं आए, उन्होंने कमेंट किया लेकिन कहा कि मैं फैसलों को कबूल करता हूं। और सिर्फ इतना नहीं, जब 4 हलकों का मामला आया उस वक्त भी जुडिशियल कमीशन का जो फैसला आया, हालांकि उसके ऊपर वो एतराज कर सकते थे लेकिन उन्होंने भी उसको कबूल किया। ये वो लोग हैं जो अभी समात होनी थी उससे पहले इन्होंने ट्रेंड्स चलाए, एक प्रोपेगेंडा मुहिम, खतरनाक किस्म की नाम नेहाद मुअज़्ज़ज़ जजेस के खिलाफ प्रोपेगेंडा मुहिम चलाई, उसको लीड किया। 530 से ज्यादा अकाउंट तो खुद मरियम नवाज ने फॉलो कर रखा था और इन लोगों ने आज बैठकर
कोर्ट की प्रोसीडिंग को, ऑनरेबल कोर्ट की प्रोसीडिंग अच्छा जरा मैं फैसल चौधरी साहब को ले लूं। हाँ जी, फैसल चौधरी साहब हमारे साथ हैं। जमील, फिर दोबारा मैं आपकी जानिब आती हूँ, जरा उनसे बात करते हैं। एडवोकेट साहब, ये सारी सूरत हाल जो आज रही है अदालत के अंदर, और अभी फवाद चौधरी साहब ने भी यही बात की कि बिल्कुल इख्तियार है अदालत का कि वो फुल कोर्ट बनाए, लेकिन किसी के प्रेशर में आके ना बनाए। देखिए, प्रेशर अगर फुल कोर्ट आज बना तो उसकी तो दूसरी तशरीह हो नहीं सकेगी। जो आज जैसा जमील फारूक साहब बता रहे हैं, जो किया है, ये तो चीफ जस्टिस साहब की तरफ से देखिए बिल्कुल सीधी सी बात है। अगर तो फुल कोर्ट बेंच बनी तो इसकी फिर कोई दूसरी तशरीह मुमकिन ही नहीं है कि ये प्रेशर में आए बगैर बना। तो इस तरह से तो फिर ये होगा कि फिर सारे जो पॉलिटिकल जमातें और इमरान खान से फिर तो ज्यादा तो किसी के पास सपोर्ट है नहीं। इसका मतलब है कि जो है वो राब्ता मुनक़ता हुआ। चले हम दोबारा करते हैं, और जमील आपको भी उनसे कोई सवाल करना है तो आप कर लीजिएगा। जमील, आप जरा कंटिन्यू करें जो आप बात कर रहे थे, जब तक हम फैसल साहब को फिर रिकनेक्ट करते हैं। बिल्कुल, अब ये इंतहाई अफसोसनाक है, डबल स्टैंडर्ड। अब अगर आप मुझसे पूछें कि असल में प्रोसीडिंग तो थी एक मुतनाज़ा रूलिंग के हवाले से, उसके ऊपर जो फैसला होगा, जो प्रोसीडिंग्स होंगी, एक नई खिचड़ी खुल गई कि फुल कोर्ट बनाना है। अब सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक 5 सदूर, और कहा यह जा रहा है कि 10 सदूर हैं, उन्होंने रिक्वेस्ट कर डाली। इरफान कादर ने कर डाली। वो क्या साहब है, उनका नाम क्या है, लतीफ आफरीदी साहब, उन्होंने रिक्वेस्ट कर डाली। और ये सारे रिक्वेस्टें किए जा रहे हैं कि फुल कोर्ट। मैं आपको बताऊं, वो तमाम लोग भी जिनको टोकरे भी कभी फुल नहीं मिले होंगे, उनको कोर्ट फुल चाहिए। आप जाकर देख लें सोशल मीडिया के ऊपर, वो तमाम अब मुजाविर सहाफी हजरात जो नून लीग के मुबैना पेरोल के ऊपर काम करते हैं, जाके उनकी टाइमलाइन तो चेक करें। वो कल से मुतालबा कर रहे हैं, भाई आप लोगों का मसला क्या है? 2 एक जैसे केसेस हैं। एक केस में कासिम सूरी साहब के खिलाफ जो फैसला आया, वो हमारे सामने यही तीनों मुअज़्ज़ज़ ऑनरेबल जजेस वहां पर थे, इन्होंने दिया। अब वही केस है पंजाब के अंदर जो कुछ हुआ, इन तीनों ऑनरेबल जजेस हैं। यानी आपको जो पसंद है वो तो आपकी फेवर में जा रहा है, जो आपकी फेवर में नहीं जा रहा, आप उसके ऊपर आप कम से कम आप क्रिटिसाइज करें, लेकिन आप जजेस को मलाइन करना शुरू कर देते हैं। तो ये कंटेम्प्ट में जाना चाहते थे। अब मुअज़्ज़ज़ अदलिया के लिए भी एक प्रॉब्लम है कि ओवरऑल सिचुएशन के अंदर वो क्या करें। सही बात। इन केस जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है लॉ की, एज ए स्टूडेंट ऑफ जर्नलिज्म, मुझे ऐसा लगता है कि फुल कोर्ट बनेगा। अच्छा। जो 5.5 तक फैसला महफूज किया गया है, हो सकता है कि ऐसा ना हो, अभी आना है फैसला, लेकिन मुझे लगता है कि बनेगा। अच्छा। और अगर ये होता है तो माजरत के साथ ये क्या मैसेज जाएगा कि हमारी मुअज़्ज़ज़ अदलिया को कोई भी इस तरह से टेम्पर करके, ब्लैकमेल करके, उनके ऊपर हर्जर सराई करके उनको मजबूर कर देता है कि आप फुल कोर्ट बनाएं। हालांकि 2 एक जैसे केसेस हैं, और 2 एक जैसे केसेस में 2 डिफरेंट मयारात कैसे हो सकते हैं, ये मेरी समझ से बाहर है। और जितने भी माहिरीन आइन और कानून हैं, चाहे उनका ताल्लुक किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से रहा हो, जाहिर है उसका भी एक असर होता है, वो सब ये कहने पर मुसर है कि जो कुछ कासिम सूरी साहब के केस में हुआ था वही इस केस में होना चाहिए था। कितना क्लियर है ना, प्रॉब्लम ये है, ये कितना क्लियर है ना कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले का हवाला ही गलत दिया गया, ये खुद अदालत ने कह दिया, तो ये तो बहुत क्लियर हो गया ना, फिर उसके बाद बचता ही कुछ नहीं था। सर फिर उस पे फिर हमारा सवाल सिर्फ इतना बनता है कि हमारी मुअज़्ज़ज़ अदलिया सबसे पहले तो उस केस को निपटा देती तो ज्यादा बेहतर था, बल्कि उसी दिन निपटाती जिस तरह कासिम सूरी साहब के मामले को उसी दिन निपटाया गया था, उसी रात अदालतें लग जाती, अब भी अच्छा है। वी रिस्पेक्ट द ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एंड जजेस, बट अगेन हमारे लिए एक तो आपका स्कोर सेटल हो जाता कि आप के ऊपर जो ये लोग बैठकर आज तनकीद कर रहे हैं, इनको मौका ना मिलता। खासतौर पर ये जो 5-6 लोगों का टोला है, मरियम नवाज शरीफ साहिबा, मौलाना फजल रहमान साहब, अब मैं इनके गर्दनों के सरिये और इनकी गुफ्तगू के अंदर मौजूद रौनक का तज़किरा जरूर करना चाहूंगा। 24 घंटे पहले मौलाना फजल रहमान साहब फरमाते हैं कि हम पीटीआई के कारकुनान के ऊपर जमीन तंग कर देंगे, जमीन इतनी गर्म कर देंगे कि ये पांव वहां नहीं रख सकेंगे। भाई अल्लाह ने आपके हाथ में कुछ नहीं रखा, आपके हाथ में कुछ नहीं रखा, आपकी ऑक्सीजन तक हमारे हर बंदे के अपने हाथ में, अगर वो आपके हाथ में होती है आप क्या करते? मौलाना फजल रहमान साहब, आप एक आलम दीन है, आप एक सियासतदान है, आपको ये जुमले जेब नहीं देते। हाँ, आप काउंटर अटैक कर सकते हैं या जुमलों का जवाब जुमलों से दे सकते हैं, लेकिन ये जो जुमले हैं ना, ये इंतहाई अफसोसनाक हैं। एक मुदब्बिर शख्स, सियासतदान और एक ऐसे शख्सियत के साहबजादे जिनका पाकिस्तान के ऊपर एक कर्ज है,
बड़ी शख्सियत थे वो, मुफ्ती महमूद साहब, उनके साहबजादे होकर आप ये जुमले देते हैं, आपको ये जुमले जेब नहीं देते। मैं कहता हूं आप खामोश थे जब तक आपको डीजल का लफ्ज दिया जाता रहा, वो आपका तदब्बुर था, लोग उसको लाइक कर रहे थे। फिर ये बिलावल भुट्टो साहब क्या कहते हैं, जमहूरियत को बड़ा खतरा है। और भाई कौन सी जमहूरियत को खतरा है? जमहूरियत तो कल रात दुबई फरार हो गई है। जमहूरियत तो इनको खुदे लाइन लगाकर दुबई फरार हो गई है। और हमें नहीं पता कि एक तरफ जरदारी साहब और एक तरफ दोस्त मदारी साहब, वो हैं कहाँ है दोस्त मदारी साहब? किसी को नजर नहीं आ रहा, किसी को कुछ नहीं पता है कहाँ है, शुजात साहब कहाँ हैं, किसी को कुछ नहीं पता। ओवरऑल बंदूक जो है ना वो रखी है कंधे के PMLN के ऊपर। मतलब वो तमाम सहाफी भी, जिनमें से एक का तज़किरा मैं करना चाहूंगा, एंड आई नीड टू अप्रिशिएट दैट पर्सनैलिटी, दैट इज मिस्टर तलत हुसैन। तलत हुसैन साहब ने 4 ट्वीट्स का थ्रेड किया है और ठीक ठाक ग्रिल किया है उन्होंने। ट्वीट नहीं, वीडियो बनाई है उन्होंने अपनी गाड़ी में। जी मैं तो ट्वीट्स देख चुका हूं, मैं वीडियो नहीं देख सका। उन्होंने और उसके ऊपर सलमान शहबाज ने रिस्पॉन्ड किया है कि तुम तो लंदन आए थे और पता नहीं क्या क्या कुछ। तो भाई सच कोई भी बोल सकता है, आप डबल स्टैंडर्ड का मुजाहरा ना करें। आपने कोर्ट की प्रोसीडिंग्स को टेम्पर किया है। वो फैसला जो 1 घंटे में हो जाना चाहिए था, उससे सरफे नजर होकर समाअत किसी और तरफ चली गई। अब समाअत हो रही, अब फैसला महफूज किस चीज के ऊपर है कि फुल कोर्ट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। मेरे ख्याल में ये तमाम सही है, ये ओपन एंड शट केस था, पार्टीज जो कि गवर्नमेंट में हैं उनके लिए वेकअप कॉल है। बिल्कुल सही पॉइंट टेकन। जमील, अभी कंवल शोजेस कर चुकी हैं तहरीक इंसाफ की रहनुमा, जरा उनसे बात करते हैं। कंवल साहिबा, जब ये समाअत शुरू हुई, जाहिर है एक बहुत ही क्लियर था मामला। खुद अदालत ने भी कहा कि जी सुप्रीम कोर्ट का जो फैसले का हवाला दिया गया डिप्टी स्पीकर ने अपनी रूलिंग में, वही गलत था। लेकिन उसके बाद जो फुल कोर्ट की बार बार इस्तदा की जा रही थी, उस पर हो गया जी फैसला महफूज। अब इसको किस तरह देखा आपने सारी चीज को? जी थैंक यू वेरी मच। ये देखिए, जमील साहब की मैंने थोड़ी सी बात सुनी है, मैं वहीं से कंटिन्यू करूंगी। मामला तो जिस दिन ये गया था कोर्ट में और पहले दिन पिटीशन लगी थी जुम्मे वाले दिन, उस दिन ही, बल्कि सैटरडे को लगी थी, उस दिन ही मामला इतना सीधा था कि ये आराम से सीधा हो सकता है, इसको कोई इतना तवील करने की जरूरत नहीं है। ये 1.5 दिन का बीच में जो गया था, उसके वो अपोजिशन को जो लीड करती है मोहतरमा झूठी फितनी मरियम, और फिर बाकी जो उनके सारे जितने लोग हैं, उन्होंने क्या नैरेटिव बनाया? उन्होंने सिर्फ ये कि नैरेटिव बनाया कि जी बेंच बड़ा होना चाहिए। अब बेंच क्यों बड़ा होना चाहिए? चीफ जस्टिस को प्लीड कर रहे हैं, और यही बेंच था जिसपे उनकी ट्वीट से अल्हम्दुलिल्लाह आज इंसाफ की जीत हो गई। वो जैसे डिप्टी स्पीकर अगर PTI का हो, कासिम सूरी हो, तो फिर अदलिया अगर फैसले दे रही है तो वो बहुत जायज है, सब कुछ ठीक है। लेकिन इनको पहले ही पता है, इनको पता है कि इन्होंने गलत काम किया, एक आइन ब्रेक किया, और ये कॉन्स्टिट्यूशनली फैसले को ये नहीं कर सकते थे। अब इसको सिर्फ क्योंकि रजीम चेंज ऑपरेशन में जो स्क्रिप्ट है, उसमें जिस कठपुतली का नाम पंजाब के लिए लिखा गया है, उसका नाम हमजा शहबाज है, किस तरीके से उसको लटकाना है, किस तरीके से चलाना है, ये सारा तमाशा आप इस वक्त होता है। लेकिन कंवल साहबा, ये सिर्फ अदालत में इस्तदा नहीं की गई, ये एक माहौल बनाया गया। पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिस तरीके की जुबान इस्तेमाल की गई, फिर वहां से फुल कोर्ट की बात शुरू हुई जो अदालत के अंदर तक पहुंची। तो ये पूरा एक माहौल जो बनाया गया, आपको लग रहा है ये पूरा एक प्री प्लान था सारी चीजें? लेकिन ये आज फर्स्ट टाइम तो नहीं हो रहा, ये तो पिछले 4 महीनों से इस तरह का तमाशा चल रहा है। माहौल आप जरा शहबाज शरीफ के वो सारे जो इंटरव्यूज देते रहे हैं, वो सफेद कपड़े पहन के अपने मनपसंद चैनल्स को और मनपसंद एंकर्स को, फिर उसके बाद मरियम जो बातचीत करती है, जब हमारे पे शेलिंग की गई उससे पहले की आप हिना की और मरियम की ट्वीट्स उठा के देख लें कि किस तरह के ऑर्डर्स आ रहे हैं। मतलब आप समझे इस मुल्क में इस वक्त एक तमाशा खड़ा किया गया, ये डिलेइंग टैक्टिक्स है बेसिकली। जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। इस वक्त मुद्दा कुछ और है, कुछ और चल रहा है, डिस्कशन डाइवर्ट कर दी गई है। मामला ये था कि उस दिन जो रूलिंग दी गई है वो आईनी थी या नहीं थी, वो आपको उस दिन जजेस ने हिंट करा दिया हुआ है, बल्कि क्लियरली बता दिया हुआ है कि वो गैर आईनी थी। और आप बिल्कुल सिंपल है, आप किसी लेमैन को आर्टिकल 63A पढ़वाइए और उसके बाद वो रूलिंग सुनवाएं जिसमें वो क्लियरली मिस्टर दोस्त फरमा रहे हैं कि आई हैव जस्ट रिसीव्ड अ लेटर फ्रॉम मिस्टर चौधरी शुजात हुसैन। जस्ट का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, जस्ट का लफ्ज जरा याद करें और उसको बार बार में चलवाइए कि अगर तू बेटा भाई वहाँ बैठा हुआ है, इस मसलक पे बैठा हुआ है और जस्ट रिसीव पे तुम जो है वो जिन्होंने डाल दिया हुआ है वो, तो उनको तुम पिछला जाके
بتا رہی ہو کہ جی آپ کے لیے یہ حکم آیا تھا لیکن آیا آپ کے اس ایکشن کے بعد ہے. یہ اتنی سمپل سی چیز ہے, اس کو ذرا غور سے سوچنا ہے. پیپر دینے کے بعد پیچھے سے کوئی آپ خبر چلوا دیں اس کے بعد کہ کمل شولوف کے لیے تو آیا تھا کہ ان سے پیپر نہیں لینا تھا لیکن پیپر چل گیا. اور دس از ایگزیکٹلی دا سیم. دوسرا وہ آج کل میمز بڑی اچھی اچھی چل رہی ہیں, تو ذرا میمز میں بتا دیتے ہیں کہ اگر خاتون کی شادی ہوئی ہے جس شخص سے, اس سے کہا جائے کہ جی یہ طلاق نہیں دیں گے, طلاق ان کیسوں کے ساتھ دیں گے کیونکہ وہ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں. تو یہ اس طرح کا معاملہ چل رہا ہے اور میمز بڑی اچھے طریقے سے چیزوں کو سمجھا دیتی ہیں نا. اور پھر آپ جس بندے اسی کو اٹھا کے آپ نے نگران وزیر اعظم 63 کا مطلب 63A کا مذاق اس طرح بنایا کہ اتنی کابینہ انہوں نے کھڑی کر کے اور اس سے اوتھ لے لیا ہے, سپیمز لگا لیے ہیں. مطلب وہ تو آپ کو ان کے طریقے کل سے پتہ لگ رہے ہیں کہ انہوں نے اپنی, بلکہ نہ صرف یہ کنول صاحبہ, ایک چیز اور بتا دوں میں آپ کو کہ یہ تیاری بھی کی گئی ہے کہ یہ فیصلہ آپ لوگوں کے حق میں آتا ہے تو حلف برداری میں رکاوٹیں ڈالی جائیں گی. گورنر صاحب کو یہ ہدایات جاری کر دی گئی ہیں. دیکھیے جی آپ نے دیکھ لیا ہے کہ کل انہوں نے جتنے دھڑلے سے سارے لوگوں کو موج مستی کر کے اور پنجاب بانٹا ہے اور وزارتیں بانٹی ہیں اور جس طریقے سے وہاں پہ ایس پی ایم اوتھ ٹیکنگ سیریمنی پراپر ہوئی ہے, تو یہ کورٹ کی انسلٹ ہونا یا کنٹمپٹ آف کورٹ وہ صرف ہمارے لیے ہے. اور وہ محترمہ بیٹھ کے کس حیثیت سے پریشرائز کرتی ہے اور پرائم منسٹر ہاؤس سے بیٹھ کے وہاں سے وہ ریسپانسز کیوں نہیں لیا جا رہا ہے؟ کیوں وہ نیریٹو اب میں صرف بتا دوں کہ کیا اس ملک کے اداروں کو بلیک میل کرنے کے لیے ایک مریم صفدر صاحبہ اور ان کی ویڈیو لائبریری کافی ہے کہ جب وہ اور اس کا میاں بول دیتے ہیں کہ جی پھر ہمیں غسل خانوں والی اور سوئمنگ پولوں والی ویڈیوز ہیں, تو اس کے بعد جو ہیں وہ آپ دیکھ لیں کہ ادارے ان کا ریاکشن کیا آ رہا ہے. تو یہ عام آدمی یہ سب کچھ دیکھ رہا ہے. اور یہ یاد رکھیے گا کہ یہ ساری ڈبیٹ شروع کہاں ہوئی ہے کہ الیکشن کس نے جیتا اور عوام نے اپنا مینڈیٹ کس کو دیا ہے. صحیح بات ہے. جس مینڈیٹ والی پارٹی کو آپ ڈپرائیو کر رہے ہیں اور ہیلے بہانے کر کے اس شخص کو بٹھا رہے ہیں. اگر نگران ہی بنانا تھا تو ایکچوئل میں نگران تو عثمان بزدار بنتے تھے, ایک کنٹروورشل شخص. تو ابھی آج مطالبہ ویسے کیا کیا جائے گا پی ٹی آئی کی جانب سے کہ جو نگراں اگر بننا ہی ہے آگے جا کے تو وہ کون بنے, عثمان بزدار بنے یا پھر کوئی اور تیسرا شخص بنے حمزہ شہباز کے علاوہ؟ ابھی تو نگران والے سیٹ اپ سے تو ہم بہت چیزیں آگے چلی گئی. اگر کانسٹیٹیوشنلی دیکھا جاتا تو اگر کسی کو آپ نے قائم مقام بھی بنانا ہے تو وہ اسی مظلوم شخص پہ بننا چاہیے نا جس کا نام لے لے کے بہت شور مچایا گیا. اور آج آپ دیکھ لیں کہ کیا حالات ہیں اس پورے ملک میں. ایک منٹ اور لوں گی کہ جہاں ملک کا ایک صوبہ ڈوبا ہوا ہے بارش کے پانی میں, بات ہے. اس کا جو اونر ہے پارٹی کا وہ آدھی رات کو دوڑ گیا ہے جس نے ساری آگ آ کے پنجاب میں لگائی اور سارا ڈیزائن یہ ایول ڈیزائنز پہ کام کیا. لمحہ فکریہ ہے کہ مراد علی 14 سال سے ایک صوبے میں اس کی حکومت ہے اور وہ بہت زبردست جی اسٹینفورڈ کے پڑھے ہوئے اور بڑے جی وہ پاکستانی ہمارے ہیرو بنایا جاتا ہے ان کو. پرفارمنس آپ دیکھ لیں ان کی گراؤنڈ پہ کیا ہے. میں 2004 سے لے کے 2010 کراچی میں کانوں کو ہاتھ لگا کے ہم نے چھوڑا. یہ سر ہم تو کراچی میں رہتے ہیں میم, ہم تو کراچی میں رہتے ہیں, ہم نے جو یہاں صورتحال کل دیکھی ہے وہ ٹائم کاٹا ہے کہ 3 دن تک ہم اپنے گھر سے نیچے نہیں اتر سکے تھے. گھر میں نہ بجلی تھی نہ پانی تھا اور ہمارے گھر کی ساری الیکٹرانک جل گئی تھی. ایسا ہی ہے ساری. ابھی بھی یہی صورتحال ہے, بدلا کچھ نہیں ہے کنول صاحبہ. گھروں میں لے کے جاتے وہ کیا کریں گے کنول صاحبہ, ابھی بھی کچھ بدلا نہیں ہے. ویسے میں آپ کو بتا دوں وہی سچویشن ہے یہاں ہمارے گھروں سے نکلنا آفس تک پہنچنا مشکل ہو جاتا ہے. یہ رحمت ہمارے لیے زحمت بن جاتی ہے. زیادہ دکھی بات بتاؤں کہ میری فرینڈز وہاں رہتی ہیں, پچھلی سال اس نے فون کیا اور وہ رو رہی تھی. اس کے 3 سال کے بچے کو وہاں پر اسٹریٹ کرائم کے چکر میں گولی لگی تھی اور اس کی گود میں جان دے دی تھی. اور اس نے مجھے فون کیا کہ خدا کے لیے ہماری کوئی ہیلپ کرو کہ ہمارے جو میرا بچہ دفن تھا وہ پورا قبرستان بہ گیا ہے, میرے بچے کی قبر بہ گئی ہے. تو اب کم از کم ہماری یہ تو پروٹیکشن. آپ مطلب اتنی تکلیف ہوتی ہے کہ یہ کس قسم کا راج ملک مطلب کہ آج دیکھتے ہیں آپ یہ عدالت. میں آپ کو ایک عام آدمی کی بات بتا رہی ہوں جو ہمارے ساتھ عام گھروں میں بیٹھے دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہونے جا رہا ہے. ان کو بہت اچھی سمجھ آ رہی ہے, ان کو یہ سارا جو تماشا لگا ہوا ہے اس کی بہت اچھے سے سمجھ آ رہی ہے. اور جو کل 50 کے قریب پریس کانفرنسز پھنکارتے اور بناتے ہوئے ہو رہی تھی اور آج جس طرح صبح سے کی گئی ہیں اس سے اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ نے پورا
جو نیریٹو تھا یا جو ایکچوئل پوائنٹ تھا وہ ڈائیورٹ. رائٹ. اب ایسا کورٹ کو کیا ضرورت تھی کہ وہ آپ بینچ کی طرف جائیں؟ آپ پہلے جو معاملہ آپ کے پاس آیا ہے وہ معاملہ تھا ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کا, اور اس نے سپریم کورٹ کا جو ریفرنس دیا تھا عدالت میں درخواستیں گئی ہیں 10 ممبران کی طرف سے, جس میں کینڈیڈیٹ خود بھی شامل ہے. ایک آخری بات میں یہاں سے ضرور کہوں گی کہ اگر اس ساری رولنگ اور لیٹر کا متن میچ کیا جائے تو بیسکلی کاف لیگ نے کسی اور کو ووٹ نہیں ڈالا, انہوں نے اپنی ہی پارٹی کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ ڈالا ہے, پی ٹی آئی نے ان کو ووٹ دیا ہے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. کنول شوزیف صاحبہ اپنا سارا اس پر تبصرہ کر رہی تھی. غازی نے ہمیں جوائن کر لیا ہے, سینئر اینکر پرسن ہے. اسامہ, یہ جو صبح سے ہو رہا ہے معاملہ, پہلے پریس کانفرنس ہوئی, اس میں مطالبہ, کیونکہ ہم ابھی فل کورٹ پہ ہی بات کر رہے ہیں, ظاہر ہے اس پہ استدعا کی گئی, فیصلہ محفوظ, اور اب جو سنایا جائے گا 5:30 بجے. پھر عدالت میں بھی یہی معاملہ رہا. بار بار عدالت نے سوال کیا کہ بھائی آپ یہ بتائیے کہ آئین سے ثابت کریں کہ جو رولنگ میں حوالہ دیا گیا سپریم کورٹ کے فیصلے کا وہ کہاں ہے, وہ تو غلط ہے. آپ ذرا تبصرہ کریں, آپ نے کیا دیکھا اور آپ کیا دیکھ رہے ہیں آگے؟ سمیہ, بڑی واضح بات ہے. اصل میں افتخار چودھری صاحب والا دور چاہیے اس وقت پی ڈی ایم کو, جب میاں نواز شریف صاحب کے منہ سے الفاظ نکلتے تھے اور اس پر سو موٹو ہو جائے, اور جس طرح سے کہا جائے نون لیگ کی طرف سے یا پی ڈی ایم جس طرح سے ساری جماعتیں شامل ہیں, بالکل اس طرح سے بینچ بھی بنے, وہ الفاظ ججز کے ہوں, ججمنٹس جو ہیں وہ میڈیا سیل وہاں سے ٹائپ کر کے بھیجے اور صرف ججز اس پر دستخط کریں. یقین جانے جب تک یہ نہیں ہو جاتا یہ لوگ اس سے خوش نہیں ہوں گے سپریم کورٹ سے. اور کیا وجہ ہے کہ ہمیشہ یہ ان کو کوئی چیف جسٹس مجھے بتائیں, کوئی چیف جسٹس ایک مجھے بتا دیں افتخار چودھری صاحب کے بعد سے لے کے آج تک کوئی ایک پسند آیا ہو, کوئی ایک مجھے یہ بتا دیں کہ جناب فلاں اچھا تھا. جناب ثاقب نثار صاحب کے حوالے سے آپ دیکھ لیں, اس کے بعد گلزار احمد صاحب کے حوالے سے آپ دیکھ لیں, کیا کچھ پیپلز پارٹی نے ان کے بارے میں نہیں کہا. کوئی ایک جج, اب عمرتا بندیال صاحب کو دیکھ لیں آپ, تو کوئی بھی جو آپ دیکھیں نا, رانا ثناء اللہ صاحب نے سٹیٹمنٹ کیا دی ہے, آپ ان کو ٹویٹر پر جا کر دیکھیں کہ جی ہمیں وہ جج نہیں چاہیے, یہ ان کے الفاظ ہیں میرے نہیں, جج وہ نہیں چاہیے جس نے میاں نواز شریف کے خلاف فیصلہ دیا ہو. یعنی اگر کسی بھی جج نے پی ڈی ایم کے خلاف, نواز شریف کے خلاف, مسلم لیگ نون کے خلاف فیصلہ دیا ہوا ہے, وہ جج ہمیں نہیں چاہیے. اب مجھے بتائیں ایسا جج پھر آپ کہاں سے لائیں گے کہ جو صرف اور صرف ان کے حق میں فیصلے دے. ان بات تو یہی بھی نہ کہہ رہے ہیں جی ہمارے خلاف جس نے نہ فیصلہ دیا ہو, یعنی صرف اور صرف ہمارے حق میں جن ججز نے فیصلے دیے ہیں ہمیں وہ ججز چاہیے, وہ کورٹس چاہیے, ہمیں افتخار چودھری والی کورٹس چاہیے, اس طرح کی کورٹس چاہیے جو سارے فیصلے ہم ابھی سوچ ہی رہے ہوں, پہلے سے ڈیسائیڈڈ ہو, یہ بندہ آئے گا یہ فیصلہ دینا ہے. ہمیں عبدالقیوم چاہیے, جج عبدالقیوم, جس کو فون کیے گئے, اس کے فون آن ریکارڈ آئے, وہ ریٹائرمنٹ لے گیا, لیکن یہ دوبارہ حکومت میں آ جاتے ہیں. اسی لیے عمران خان صاحب کہتے ہیں جی این آر او. آپ جب دوبارہ وہی حکومت میں آئیں گے تو ان کا حوصلہ بڑھ جاتا ہے کہ جناب ہم تو آرمی چیف کو بھی گالیاں دیں, ہم چیف جسٹس کو بھی برا بھلا کہیں, ہم ججز کو برا بھلا کہیں, ہمیں دوبارہ حکومت ملتی اسی لیے. مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی, اس ملک میں کب تک چلتا رہے گا. چلیں بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, اپنی مرضی کے فیصلے, اپنی مرضی کے ججز بنا کے رکھنا چاہتے ہیں اور اس کے بعد ملک تباہ ہو جاتا ہے. ایک ادارہ ہے, اگر سپریم کورٹ ہو جائے گا. ہاں, میں اسامہ کنٹینیو کرتی ہوں. فیاض الحسن چوہان صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں, تحریک انصاف کے رہنما, ذرا ان سے بات کرتے ہیں. فیاض صاحب, یہ فل کورٹ یہ نیوز کانفرنس سے لے کر آگے عدالت میں سماعت کے دوران تک فل کورٹ کی استدعا کرتے رہے, اور اب فل کورٹ پر ہی فیصلہ محفوظ کیا گیا ہے, کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, آج 11 بجے سے لے کے 1 بجے تک پرائم منسٹر ہاؤس میں فل اینٹی کورٹ بینچ بیٹھا, فل اینٹی کورٹ بینچ. اس نے بیٹھ کے فل بدماشی کے ساتھ, فل غنڈہ گردی کے ساتھ سپریم کورٹ سے فل کورٹ بینچ بنانے کا مطالبہ کیا. ٹھیک ہے جی. وہ جو فل اینٹی کورٹ بینچ تھا اس میں اس کو لیڈ کر رہی تھی اسی سپریم کورٹ کی مجرمہ بیگم صفدر امان کے جو ضمانت کے اوپر باہر تھی. ایک تو اس پاکستان کا معاشرت کا, اخلاقیات کا, ہمارے ملک کی اور ہماری سوسائٹی کا جنازہ اس چیز سے نکلتا ہے کہ سپریم کورٹ کو آج دھمکیاں لگائیں سپریم کورٹ سے سزا یافتہ بیگم صفدر امان نے جو ضمانت کے اوپر باہر آئی ہوئی ہے. پھر باری باری اس پورے فل اینٹی کورٹ بینچ نے مولوی فضل الرحمان, بلاول زرداری, جس کی جو شکل بوتیاں تھی, ساروں نے جناب ججز کو جس طریقے سے طنز, استہزاء, دشنام
اور حرزہ سرائی کا نشانہ بنایا وہ آج پوری قوم نے سنا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو فل اینٹی کورٹ بینچ ہے, یہ جو فل کورٹ بینچ کی جناب مطالبہ کر رہا ہے وہ یہ ہے کہ ججز جن میں سے کوئی چھٹی پہ ہوگا, کوئی ملک سے باہر ہوگا, کوئی دائیں ہوگا, کوئی بائیں ہوگا, وہ نہ نومن تیل ہوگا نہ رادہ ناچے گی. یہ پہلی بات تو یہ ہے, ان کو اکٹھا کرتے کرتے جناب آپ کے 15-20 دن جناب وہ آپ کے لگ جائیں گے. پھر اس کے بعد جناب اس کی ہیئرنگ سٹارٹ ہونے سے لے کے ختم ہونے تک 2-2.5-3 مہینے کے. یہ بنیادی طور پہ ڈیلنگ ٹیکٹس ہے, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں. باقی اس کیس کے اندر بینگ اے ممبر صوبائی اسمبلی, پنجاب اسمبلی, میں آپ کے سامنے کلیئر کٹ بتا دوں, کوئی مسئلہ فیسا غورس نہیں ہے. سمپل یہی 3 رکنی بینچ جس کو چیئر اور جس کو پریزائڈ فاضل چیف جسٹس کر رہے ہیں, انہوں نے جو پرسوں بھی پوچھا تھا لاہور رجسٹری میں بھی, انہوں نے پوچھا تھا دوست بازاری سے اور اس کے وکیل سے کہ بھائی جان تم وہ سپریم کورٹ کا فیصلہ لے آؤ جس کو تم نے اپنی رولنگ کے اندر کوٹ کیا تھا. اس فیصلے کے اندر پارٹی ہیڈ اہمیت رکھتا ہے اسمبلی کے اندر کے ڈیسیژنز کی, اور 63A آرٹیکل کے حوالے سے, یا پارلیمانی پارٹی اور پارلیمانی پارٹی کا ہیڈ رکھتا ہے. سمپل تھا جناب, وہ انہوں نے وہ فیصلہ لے کے آنا ہے. اس فیصلے کو دیکھ کے یہ 3 رکنی بینچ جو ہے وہ, لیکن فیاض صاحب ان سوالات کا جواب تو دیا ہی نہیں نا, وکلا نے تو آئیں بائیں شائیں کی. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج اس پوری آل پاکستان لوٹ مار ایسوسی ایشن, اس انجمن غلامان امریکہ, اس PDM نے ساروں نے 2 دن پہلے انہوں نے اپنی C کیٹیگری کے سارے پالتو لوگ لانچ کیے جوڈیشری کے خلاف, اداروں کے خلاف. کل انہوں نے B کیٹیگری کے لانچ کیے. آج A کیٹیگری کے سارے بیٹھ گئے, سارے کے سارے نکمے نالے. اچھا مزیدار بات سن لیں, ان 15 بندوں میں سے جنہوں نے آج پریس کانفرنس کی, ایک کے علاوہ کسی کا پنجاب اسمبلی اور ڈیگر کی رولنگ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. مولوی فضل الرحمان کا پوچھو یار, تو چاچا ماما لگتا ہے, تیرا کی لینا دینا جانا پنجاب اسمبلی, نہ کوئی تیرا ممبر ہے نہ کوئی تیرا سٹیک ہے. اسلم بھوتانی سے پوچھو کہ who the hell are you, تم کہاں سے بیٹھ کے پنجاب اسمبلی کے معاملات کے اندر یہاں بیٹھ کے بڑھ کے مار رہے ہو, دھمکیاں لگا رہے ہو ججز کو, اور کہتے ہو جناب کہ فل کورٹ بینچ بناؤ, نہیں تو یہ تو نہیں تو وہ. ایمل ولی خان سے پوچھو کہ تمہاری اوقات کیا ہے, پنجاب اسمبلی کے اندر تمہارا ایک ممبر نہیں ہے, تم یہاں بیٹھ کے دھمکیاں دینے لگے وہ ججز کو. اسی طریقے سے خالد مقبول صدیقی سے پوچھو, وہ جا کے اپنا سنبھال, کراچی ڈوبا ہوا ہے نا, 30 سال جناب وہ کھرپیچی کی ہے, وہاں پہ حکومت کی ہے. ادھر آ کے تم پنجاب اسمبلی کے جناب مامے اور چاچے اور تائے اور پھپھڑ بنے بیٹھے ہوئے. تو ان 15 میں سے ایک بیگم سبتروان تھی, وہ بھی مجرمہ تھی, خدا پہاڑ نکلا چوہا, وہ بھی مریا تھے پلاسٹک کا. یہ بڑا ماحول تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انتہائی قابل مذمت ہے ان کا ایٹیچیوڈ PDM کا. عدالت کو آج فیصلہ دینا چاہیے. پرسوں جو فیصلہ دیا عدالت نے, انہوں نے کہا جی 1 جولائی تک سارا سٹیٹس آ گیا, اور یہ ٹرسٹی وزیر اعلیٰ ہے. انہوں نے جوتی کی نوک پہ رکھا جناب, شام کو جناب انہوں نے IG پنجاب چینج کیا. حالانکہ صبح کہہ کے ہٹا ہے چیف جسٹس کہ جناب کوئی کسی قسم کی ٹرانسفر پوسٹنگ آپ نہیں کرو گے. پھر جناب اگلے دن پاکستان کی ہسٹری کی سب سے بڑی صوبائی کابینہ 63 بندوں کی صاحب بہادر نے وہ بنا لی. اور بھائی تو ٹرسٹی وزیر اعلیٰ ہے کہ تو پورے پاکستان تک جناب کھڑپیچ ہیں, ان سے تو پوچھے. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ ساری دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. امید ہے عدالت اچھا فیصلہ کرے گی, اچھا فیصلہ نہیں کرے گی تو 22 کروڑ پاکستانی ادھر ہی ہے. صحیح ہے, ٹھیک ہے, بہت شکریہ چوہان صاحب, آپ کے تبصرے کا بڑا شکریہ. جمیل آپ نے بھی گفتگو سنی, جو چوہان صاحب بات کہہ رہے ہیں وہی سبھی لوگ وہی بات کہہ رہے ہیں کہ اصل جو مدعا ہے, اصل جو معاملہ ہے اس پر فیصلہ آنا ہے. یہ ابھی فل کورٹ کا آئے گا, پھر وہ آتا ہے نہیں آتا ہے, کیونکہ صدیق جان ہمارے بیورو چیف تو یہ بتا رہے ہیں کہ مشکل لگ رہا ہے معاملہ, ہو سکتا ہے 2 سے 3 دن کے لیے ڈیلے ہو جائے فیصلہ آنا. آپ کو تو 3 دن کی بات لگ رہی ہے. جس دن یہ ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری نے رولنگ دینی تھی, اس وقت سے ہم نے یہ کہنا شروع کر دیا تھا, پری ووٹنگ کی بات کر رہا ہوں میں, کہ یہ ٹائم بائنگ ٹیکٹکس ہیں. اور اس دوران انہوں نے کیا کیا, انہوں نے آپ اور ہم نے دیکھا کہ چودھری شجاعت اور آصف علی زرداری صاحب کی مسلسل ملاقاتیں ہوتی رہیں, اور اس کا خمیازہ پوری قوم نے بھگتا ہے. اب جو رولز آف گیمز بنانے والے ہیں نا, انہوں نے بڑے عجیب سے اپنے من پسند سلیکٹیو انٹرپریٹیشن کے ساتھ ایسے رولز آف گیمز بنائے ہیں کہ الامان الحفیظ. جس فیصلے کا آپ نے حوالہ دیا آپ بتائیں تو آپ نے تشریح صحیح کی ہے یا نہیں کی ہے؟ بار بار آپ وہی بات کر رہے ہیں. ایسا ہی ہے, دیکھیں اب ساری نظریں تو 5:30 بجے کے اوپر ہیں, لیکن میں اوورآل سچویشن کو آپ کو ڈائسیکٹ کر کے دے رہا ہوں کہ پری پول جس وقت ووٹنگ ہونی تھی
पंजाब असेंबली के अंदर उस वक्त टाइम बाय किया गया। फिर चौधरी शुजात और आसिफ जरदारी साहब ने मुलाकात करके तमाम सिचुएशन को टेम्पर करने की कोशिश की और रूल्स ऑफ गेम्स जो बनाने वाले हैं उन्होंने कहीं पर यह तय नहीं किया हुआ कि दो बड़ी शख्सियात असेंबली के बाहर बैठकर असेंबली के अंदर के माहौल को टेम्पर करने की कोशिश कर रही हैं। उसके ऊपर कोई कानून, कोई आइन, कोई लॉ, कोई आर्टिकल एप्लीकेबल नहीं है। और उससे बड़ा जुल्म यह है कि वो बंदा खत लिख देता है जिसका खत लिखने पर कोई जोर नहीं है, उसकी कोई हैसियत नहीं है। पार्लियामानी पार्टी का लीडर लिख सकता है, और वो किसको लिख रहा है? जो सुनने का भी मजाज नहीं है उस बंदे को, जो बाहर से बैठकर एज एन आउटसाइडर भेज रहा है। इन दोनों के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई हो सकती है। ये पाकिस्तान के तमाम सीनियर माहिरीन आइन और कानून का कंसेंसस है इस बात के ऊपर। कोई बात नहीं हो रही, और फिर हमारी मौजूद अदलिया उसको सुनती है, और सब पता भी है जिसका फैसला 1 घंटे के अंदर आना चाहिए उसका रुख मोड़ने के लिए एक बड़ी सियासी जमात के 8-9 लोग। अब ये फयाजुल हसन चौहान ने बड़ा जबरदस्त तज़किरा किया, अमल वली खान, असलम भूतानी, खालिद मकबूल सिद्दीकी, तारिक बशीर चीमा। अच्छा, अब ये कुछ कैरेक्टर्स ऐसे हैं जिनका नाम लेते हुए मुझे हंसी आती है। अब आप अंदाजा कीजिए, एक पार्टी 10 मेंबराने कौमी असेंबली, चंद मेंबराने कौमी असेंबली पर मबनी पार्टी जिनके चंद MPAs भी हैं, उनका एक MNA मुत्तहदा हुकूमत के साथ बैठा है, दूसरा MNA PTI के साथ है। उस पार्टी का सरबराह खत लिख के ओवरऑल पॉलिटिकल प्रोसेस को, वोटिंग प्रोसेस को टेम्पर कर देता है, और जो कैंडिडेट है उसका वोट कैंसिल हो जाता है। मैं हैरान हूं, ये 8-10 लोगों की जो टोटल टीम है उसने पूरे पाकिस्तान को बेवकूफ बनाया हुआ है। मतलब ये बात तो अब खान साहब को भी समझ लेनी चाहिए कि वो इलेक्टेबल्स, जिन इलेक्टेबल्स के ऊपर आप तकिया किए बैठे हैं, उनमें से 3-4 आपको लगते हैं आपके साथ खड़े हैं, कुछ मुत्तहदा हुकूमत के साथ बैठे हैं। एक के लेटर की वजह से आज आपको ये वाली सिचुएशन देखनी पड़ रही है। अब क्या है, टाइम बाय अगर हो जाता है 5:30 बजे, मुझे ऐसा लगता है कि फुल कोर्ट बेंच के हक में ही फैसला आएगा। ये मेरी अंडरस्टैंडिंग है। हो सकता है कोई इससे डिसएग्री करे। अगर ऐसा ना होता तो जो मुतराजा रूलिंग है उसके ऊपर फैसला आज दोपहर तक आ चुका होता। गॉड फॉरबिड ऐसा ना हो, अल्लाह करे, लेकिन मुझे लग रहा है कि ऐसा होगा। अगर ऐसा होता है तो क्या होगा? टाइम बाय होगा। और अगर फैसला फुल कोर्ट बेंच का भी तहरीक इंसाफ के हक में आ जाता है तो उसमें भी 3-4 ऑप्शंस है। भाई, आप इसको इतना इजी कैसे ले रहे हैं? आप देखिएगा कि फिर वहां पर टाइम बाय होने के बीच में कई लोगों को तोड़ने की कोशिश की जाएगी। ये मजाक बनाया वहां पर आपका जो गवर्नर मौजूद है वो हलफ नहीं लेने देगा। तो ये मामला कोई इतना आसान नहीं है। असल में ये जो टाइम पहले दिन से बाय कर रहे हैं उसका मकसद ये है कि पंजाब को अपने हाथ से नहीं जाने देना। जिस दिन पंजाब इनके हाथ से चला गया, इनका तख्त फेडरेशन में भी खत्म हो जाएगा और जाती उम्रा में भी खत्म हो जाएगा। ये सिर्फ और सिर्फ जाती मफादात की, पॉलिटिक्स की और अपना पैसा बचाने की, अपने ओहदे बचाने की गेम है। और इसको अंडरस्टैंड करने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को थोड़ा और विजडम के साथ काम करना पड़ेगा। मैं तो कहता हूं इनको कर लेने दें 6-8 महीने हुकूमत। इनको नानी याद आ जानी है। इवन नानी को भी नानी याद अभी तो इन्होंने आवाम को नानी याद करवा दी है, जितनी महंगाई इन्होंने कर दी है। जमील, जरा ये जो सूरत हाल है, अफसोस इस बात पर होता है कि अपने इक़्तिदार की हवस में जिस एक्सरसाइज पर पूरे मुल्क को लगाया हुआ है, मैं चाहती हूँ कि उसामा जरा कमेंट करें। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।